अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ तलबा व तालिबात। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाह ताला हमें और आपको इल्म की और अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। उम्मीद करती हूँ आप खैर व आफ़ियत से होंगे, है ना प्यारे बच्चों। आज हम नॉलेज पार्क इंटरनेशनल स्कूल निज़ामाबाद के आज के इस वीडियो लेक्चर में हम आपका खुशामदीद करते हैं। बच्चों, आज की इस क्लास में हम बुनियादी सतह के बच्चों को हुर्फ़ तहजी पढ़ाए थे और साथ में हुर्फ़ के जुज़ और अलिफ़ का जोड़ बताए थे। तो हुर्फ़ के जुज़ क्या है और हुर्फ़ तहजी क्या है? हुर्फ़ तहजी अलिफ़ से ये तक जो है, जो उर्दू में हुर्फ़ रहते हैं, वो क्या है? हुर्फ़ तहजी हैं। तो हुर्फ़ तहजी के हमारे पास आधे लेटर यानी आधी शक्ल जो होती है हुर्फ़ की, वो क्या है? हुर्फ़ के जुज़, हुर्फ़ की मुख्तसर शक्लें हैं, है ना। मुख्तसर शक्लें, हुर्फ़ की मुख्तसर शक्लें कौन सी है यहाँ पर? हुर्फ़ की मुख्तसर शक्लें यहाँ पर आपके पास मौजूद है। बे की शक्ल, पे की शक्ल, ते की शक्ल, टे की शक्ल, से की शक्ल। तो यहाँ पर जीम की शक्ल है, चीम की शक्ल भी मौजूद है हमारे पास, है, खे है दिखाई दे रहा है। जो यहाँ पर मैं यहाँ पर लिखी हूँ जीम की शक्ल, जीम अलिफ जा नून अलिफ ना, जाना। इसमें यहाँ पर अलिफ कहाँ पर जा रहा है? सिर्फ़ और सिर्फ ऊपर को जा रहा है। लेकिन जब हुर्फ़ तहजी में लिखते तो अलिफ ऊपर से नीचे अलहदा ठहरा हुआ रहता है, ऐसा। लेकिन जब हम हुर्फ़ के जुज़ के साथ लिखेंगे तो अलिफ कहाँ पर जाता है? सिर्फ़ और सिर्फ ऊपर को जाता है। तो अलिफ का जुज़ नहीं है, लेकिन जब दूसरे हुर्फ़ के साथ मिलता है तो वो कहाँ पर जाता है? ऊपर को जाता है ना। अब बे की आधी शक्ल हमारे पास मौजूद है। बे, पे, ते से हम कैसा पहचानेंगे? बे की शनाख्त और पे, ते से की शनाख्त सिर्फ़ और सिर्फ हम नुक्ते से करेंगे। उसी तरह जीम की आधी शक्ल यहाँ पर दिख रही है। जीम की आधी शक्ल, जीम अलिफ जा नून अलिफ ना, जाना। जीम मीम ऐन जमा, चीम मीम चम, चीम चा, चमचा। चीम अलिफ नून दाल चांद। ये हम पढ़े थे, ठीक है ना। सीन की शक्ल, ऐसी भी शक्ल है, ऐसी भी शक्ल है। तो इन दोनों की शक्लें सेम ही रहेंगी ना। तो सीन की शक्ल है ना। स्वाद, तो स्वाद और ज़ुआद की शक्ल भी उसी तरह से रहती है। यहाँ पर मैं रेड पेन से लिखी हूँ सीन की शक्ल, सीन सिस, काफ़ी की, सिस की। दिखाई दे रहा है बच्चों मैं किस तरह से लिखी हूँ। ऐन की शक्ल, ऐसी भी शक्ल है ऐन की, ऐसी भी शक्ल है ना, और ऐसी भी शक्ल है। जब कभी भी आपको ऐसा दिखाई दे या फिर इसके ऊपर एक नुक्ता दिखाई दे तो यहाँ पर हमको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। आप ये कब पहचानेंगे? जब आपको हुर्फ़ के जुज़ मालूम होंगे, हुर्फ़ की मुख्तसर शक्लें आपको याद होंगी, उस वक्त आप ये याद रखेंगे कि ये ऐन है, ये ऐन की शक्ल है, ये है ना, ये भी ऐन की शक्ल है। इस तरह से आप ये याद रखेंगे। ये रहे हुर्फ़ के जुज़। तो पिछली क्लास में हम पढ़े थे उन्वान क्या पढ़े थे? अलिफ़ का जोड़ पढ़े थे। अलिफ़ का जोड़ क्यों लिए थे हम उस वक्त? इसीलिए लिए थे जिस तरह से अंग्रेज़ी में वावेल्स होते उसी तरह से उर्दू में भी अलिफ़, वाव, ई और ये वावेल मौजूद हैं, जिसको क्या कहते हैं? मसूते भी कहते हैं। तो अलिफ़ का जोड़ हम इसीलिए लिए क्योंकि ये हमारे उर्दू के क्या है? वावेल है। तो अलिफ़ का तो जोड़ नहीं होता है, आपको मालूम है। लेकिन हम क्या है, अलिफ़ से हुर्फ़ तहजी को मिलाए। क्या करें हम? अलिफ़ से हुर्फ़ तहजी को मिलाएं। बे, पे, ते से
یہ تمام ایک جیسے ہی دکھائی دیتے ہیں۔ تو میں یہاں پر آپ کو پچھلی کلاس میں کیا بتائی تھی، صرف اور صرف بے پے یہ دو ہی آپ کو سمجھنے کے لیے لکھی تھی۔ جیم چیم ہے خے یہ بھی چاروں سیم ہیں، تو میں صرف اور صرف آپ کو سمجھنے کے لیے جیم لکھی تھی، ہے نا۔ دال ڈال زال رے اڑے زے زے ان لوگوں کی تو ہے نا حرف کا جز ہی نہیں ہے، تو یہ دونوں ایک دوسرے کو جوائنٹ نہیں ہوتے، تو ان کو کیا کریں ہم علیحدہ لکھ دیے تھے، ٹھیک ہے۔ سین الف سات تو الف تا کاف، کاف کی شکل کس طرح سے دکھائی دے رہی ہے آپ کو، اس طرح سے، تو کاف سے الف ملا تو کاف الف کا، کاف کی آدھی شکل اور الف ان دونوں کو ملا کے کیا بن گیا، کاف الف کا۔ تو یہ پچھلی کلاس میں ہم پڑھے تھے۔ ہم آج کی کلاس میں پڑھیں گے دو حرفی الفاظ، جوڑدار دو حرفی الفاظ ہم پڑھیں گے۔ جوڑدار دو حرفی الفاظ کیا ہے، دو حرف سے مل کر بننے والے الفاظ کو کیا کہتے ہیں، دو حرفی الفاظ کہتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں بچوں، جوڑدار دو حرفی الفاظ کیوں کہہ رہے ہیں، یہ دونوں حرف ایک دوسرے سے جڑ جاتے ہیں، اسی لیے ہم اس کو کیا کہہ رہے ہیں، دو حرفی الفاظ، جوڑدار دو حرفی الفاظ کہیں گے۔ چیم، چیم کی شکل یہاں پر ہمارے پاس ہے، تو یہ چیم اس کو پے کو جوائنٹ ہوتا، کیونکہ ہمارے پاس اس کی آدھی شکل ہے، آدھی شکل یہاں سے اس کو ہم جوڑیں گے پے سے، تو یہ بن گیا چیم پے چپ، چیم پے چپ، یہ دکھ رہا چپ، ٹھیک ہے نا۔ دال وؤ دو، اس کی آدھی شکل ہمارے پاس موجود نہیں ہے، اس کی بھی ہمارے پاس آدھی شکل موجود نہیں ہے، تو ان دونوں کو اس طرح سے علیحدہ لکھ لیے، دال وؤ دو، یہ دکھ رہے ہیں دو کبوتر، ٹھیک ہے۔ پے، پے کی شکل ہمارے پاس موجود ہے، یہ بچوں یہ ہم کو غور کرنا ضروری ہے، جب کبھی بھی ہم دو حرفی الفاظ، تین حرفی الفاظ، چار حرفی الفاظ، پانچ حرفی الفاظ لکھ رہے ہوں، اس وقت ہم کو یہ ہم ہے نا ہمیں ملحوظ نظر رکھنی ہے کہ ہم کس کا جز ہمارے پاس موجود ہے، کس کا جز ہمارے پاس موجود نہیں ہے۔ جس کا جز نہیں ہے وہ دونوں ایک دوسرے سے نہیں جڑتے، جس کا جز ہے وہ دوسرے والے حرف سے جڑ جاتا ہے، جیسے ہمارے پاس پے کا جز ہے اسی لیے وہ دوسرے والے حرف سے جڑ جاتا ہے، جبکہ رے کے پاس کوئی حرف کا جز نہیں ہے، لیکن یہ آخر میں آ رہا ہے، دو حرفی الفاظ میں یہ کیا کر رہا، آخر میں آ رہا ہے، لیکن اس کی شکل کیسی دکھائی دے رہی ہے، حرف تہجی میں جیسا رے ہے ویسا ہی دکھائی دے رہا ہے، اس میں کوئی تبدیلی آئی نہیں آئی، دکھائی دے رہا ہے، اس میں کب تبدیلی آپ کو دکھائی دے رہی ہے، نہیں دکھائی دے رہی ہے۔ تو پے رے پر، پرندے پیرٹ کو کیا لگا ہوا ہے، پر لگے ہوئے ہیں، ہے نا، پے رے پر، ٹھیک ہے۔ ہے میم ہم، ایسے والا گول جو ہے اس کا کیا ہے یہاں پر حرف کی شکل ہے، تو ہے کی شکل ہے تو ہے جا کے میم سے جڑ جاتا نا، تو یہاں پر میم سے جڑ گا، اس کی بھی شکل ہے لیکن اس کے بعد کوئی اور ایک حرف نہیں ہے، اسی لیے ہم اس کو مختصر نہیں کرے، تو ایز اٹ از یہاں پر ہم لکھ دیے ہے میم ہم، یہ دونوں دوست ہے نا، ہے میم ہم، تو یہ لکھ دیے ہم، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد ہم پڑھیں گے تین حرفی الفاظ، تین حرفی الفاظ میں تے الف جیم تاج، سین ڑے کاف سڑک، میم واو رے مور، شین الف قاف، شین الف قے شاخ۔ تو یہاں پر تین حرفی الفاظ میں یہ غور کرنا ہے، تے کی شکل کیا ہے، تے الف جیم تاج، تو یہ اس کو ہم کیسا لکھیں گے، ٹھیک ہے نا بچوں، یہ آپ ان تمام کو جوڑ کر مجھے لکھ کر بتائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، جزاک اللہ خیر۔